अस्सलाम वालेकुम। इमरान नादिर। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपने अपनी एक वेबसाइट मार्केटेस्ट की एसईओ ऑडिट का कहा था, उसके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं ये वाज़ेह कर दूँ कि मेरे पास ऑलरेडी टेम्पलेट्स अवेलेबल है, लेकिन वो मैं अगर यहाँ पे करूँगा तो ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इस वजह से मैं सिर्फ वीडियो में आपको ये श्योर करवाना चाहता हूँ कि एसईओ ऑडिट या एसईओ मुझे आती है नहीं आती, ये आप पे डिपेंड करता है। मैं आप मुझे जितना हो सकता है मैं आपको बता दूंगा। ये तकरीबन 1 घंटा पहले ये मैंने वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी, उस हवाले से ये कुछ नोट्स मैंने यहाँ पे ऑडिट के हवाले से ये नोट किए थे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली साथ में बिजली भी चली गई, जिस बिजली की वजह से 2 दिन से मैं ख्वार हो रहा हूँ। पिछला जो आर्टिकल था वो भी 1 दिन डिले से आपको पहुँचा। तो यहाँ पे मैं ये एडिट जो है ना, ये मैं यहाँ पे इस तरह से लिखता हूँ, लेकिन इस वीडियो में मैं ये नहीं लिखूँगा। अगर आपको चाहिए तो फिर मैं आपको ये एडिट रिपोर्ट मुकम्मल करके आपको भी भिजवा सकता हूँ, लेकिन ये वीडियो मैं बनवा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि एसईओ में मेरी कितनी एक्सपर्टीज़ है और क्या मैं एसईओ कर सकता हूँ या नहीं। ये आप पे डिपेंड करता है। तो स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे आपकी वेबसाइट जो लैंडिंग पेज है उसको मैं चेक कर रहा था, तो मुझे एक दो इशू नज़र आए इसमें। पहला तो ये कि ये मार्केटिस्ट जो लोगो है आपका, ये लोगो थोड़ा सा ब्लर है, और साथ में बैकग्राउंड में ये कलर जो वेबसाइट की कलर से उससे मैचिंग नहीं कर रहा। तो अगर इसको साइज़ में थोड़ा सा बड़ा कर लें और ये बैकग्राउंड कलर इसको रिमूव कर लें, और साथ में इस ये पेविकॉन आपने लगवाया हुआ है, पेविकॉन भी ठीक है, एम लिखा हुआ है ये भी ठीक है, इतना मसला नहीं। नीचे यहाँ पे मैं चेक कर दूँ, पोर्टफोलियो सेक्शन यहाँ पे भी है और ब्लॉग यहाँ पे भी है। तो अगर ये स्क्रॉल डाउन का जो ऑप्शन है अगर इसको हटा दिया जाए या अगर हो तो कोई मसला नहीं, लेकिन ये पोर्टफोलियो और ब्लॉग इस तरह से यहाँ पे आ जाए, जैसे ये होम वेबसाइट ब्रांडिंग डिजिटल मार्केटिंग है। तो जैसे ही मैं फ़र्ज़ करें मैं क्लाइंट तो आपकी वेबसाइट चेक कर रहा हूँ, तो मेरी नज़र यहाँ पर पोर्टफोलियो और ब्लॉग पे जाएगी। ये दोनों इंतहाई ज़रूरी है, ख़ुसूसी तौर पर ये पोर्टफोलियो, क्योंकि ये डिजिटल मार्केटिंग के हवाले से आप सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं, तो आपकी यहाँ पे पोर्टफोलियो होनी चाहिए। आप ये समझे होंगे कि मैंने नीचे ये पोर्टफोलियो भी दिया हुआ है। ठीक है, ये आपने दिया हुआ है, लेकिन आगे मैं आपको ये बता दूंगा कि इसकी मैं यहाँ पे क्यों ये कह रहा हूँ कि यहाँ पे ये नहीं होना चाहिए। इसकी एक वजह ये कि स्पीड, वेबसाइट की जो स्पीड है वो डाउन हो जाती है, और मैंने पहले जो वीडियो रिकॉर्ड करवाई थी बिजली जाने की वजह से वो सेव ना हो सकी, तो उसमें यहाँ पे मुझे एरर आ रहा था। अभी आगे मैं आपको बता दूंगा। अभी ये इमेजेस है, आपने यहाँ पे ये इमेजेस भी लगवाए हैं और ये ट्रांजिशन भी है, तो इससे ये लैंडिंग पेज की स्पीड जो है ना वो इफ़ेक्ट होती है। तो कहने का मतलब यह है कि लैंडिंग पेज पे जितना स्पीड ज़्यादा हो, क्लाइंट की जो अट्रैक्शन है वो ज़्यादा होगी। बाद में अगर वो अंदर जाके पोर्टफोलियो चेक करना चाहता है तो वो यहाँ से इजीली फाइंड कर सकता है। आपकी सर्विसेज देखना चाहता है तो वो यहाँ पे देखना चाह सकता है। तो इन हाउ ये आप पे डिपेंड करता है। मेरी तो यही राय है कि अगर मुमकिन हो, ये ज़रूरी नहीं कि ये पोर्टफोलियो को हटा दे और वेबसाइट की ये लैंडिंग पेज की जो है ना स्पीड अच्छी हो जाएगी, ये ज़रूरी नहीं। दीगर इश्यूज भी सामने आ रही थी, तो उस पे भी फोकस करेंगे। अगर वो ठीक उसकी वजह से वेबसाइट की स्पीड अच्छी हुई तो ये पोर्टफोलियो यहाँ पे फिर ठीक ही है। बाकी ये लुक
اور یہ ڈیزائن بیسٹ ہے. اس میں کوئی ایسی خاص بات نہیں کہ میں کوئی ایشوز نہیں کہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایشوز سامنے آ رہے ہیں. ایک یہ لوگوں کے حوالے سے تھا، ایک پورٹ فولیو اور بلاگ کے حوالے سے یہ بات تھی، اور فیویکون سے آگے یہ ہائفن نظر آ رہا تھا. یہ اسکرین پہ آپ کو نظر نہیں آئے گا، لیکن مجھے نظر آئے ایک ایم آپ نے لکھا ہے، اس سے پہلے ایک ہائفن نظر آئے. اس کو ہائفن کو اگر ہٹا دیں تو بیسٹ رہے گا. یہ ویب سائٹ کے لنک کو میں کافی کرتا ہوں. اس کو میں یہاں پہ پیج سپیڈ اور ویب سائٹ کی سپیڈ اور ایم پی دونوں چیک کرنا چاہوں گا. ساتھ میں یہ ایک ایکسٹینشن ہے، یہاں پہ جا کے مجھے آپ کی ویب سائٹ کی کمپلیٹ ڈیٹیل سامنے آ جائے گی. ٹائٹل اپنے پیج انفارمیشن ہے، لیڈنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی ان اسلام آباد پاکستان، مارکیٹسٹ. ٹائٹل صحیح ہے، لیکن یہاں پہ یہ لیڈنگ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی، کیا اس حوالے سے آپ نے کی ورڈ ریسرچ کیا تھا کہ نہیں؟ کی ورڈ ریسرچ کا اگر آپ اپنی ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسلام پاکستان کو فوکس کریں، ٹارگٹ کریں، تو ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے لیڈنگ صحیح ہے یا اور کوئی کی ورڈ صحیح ہے تو اس کو ہم یہاں پہ یوز کر سکتے ہیں. باقی یہ ٹائٹل میرے خیال سے فی الحال صحیح ہے، لیکن اگر کی ورڈ ریسرچ ہو چکا ہے تو پھر سے، اگر نہیں ہوا ہے تو کی ورڈ ریسرچ کے بعد اس کو ہم چینج کر سکتے ہیں. میٹا کی ورڈ یہاں پہ مسنگ ہے، تو یہ ایک ایشو آ رہا ہے کہ میٹا کی ورڈز کو یہاں پہ لکھنا ضروری ہے. میٹا ڈسکرپشن آپ میں لکھا اپنے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ از اسلام آباد پرووائڈ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ویب سائٹ اینڈ لوگو ڈیزائن سروسز، SEO، گوگل ایڈس اینڈ سوشل میڈیا ایڈس. تھوڑا سا گرامیٹیکل ایرر بھی سامنے آ رہا ہے اور ساتھ میں کی ورڈز بھی موجود ہے، لیکن پھر میں کہوں گا کہ میٹا ڈسکرپشن کے لیے بھی کی ورڈ ریسرچ کی ضرورت پڑے گی. اچھا آگے چلتے ہیں. گوگل نے 2 اگست 2022 کو یہ پیج کرال کیا تھا. یا پھر یہ فیس بک سے آپ کی ٹریفک بالکل نہیں آ رہی، یعنی کہ سوشل میڈیا مارکیٹنگ، اس ویب سائٹ کے لیے سوشل میڈیا مارکیٹنگ انتہائی ضروری ہے. تو ایٹ لیسٹ آپ کو 1000 تک جو پیج آپ نے اس کے لیے کریٹ کیا ہے، 1000 تک آپ نے اس میں جو ہے نا فالورز لانے ہیں. مزید کیا آپ نے یہ ویب سائٹ کو فیس بک کے ساتھ لنک کیا ہے؟ کیا کوئی ایکسٹینشن اس کے لیے یوز کیا ہے؟ اگر نہیں تو پھر وہ ایکسٹینشن یوز کرے تاکہ یہاں پہ ہمیں ڈیٹا شو ہو سکے. یاہو نے ابھی تک انڈیکس نہیں کیا ہے. ساتھ میں ACM رش پر رینک ٹریفک ACM رش کی، ابھی میں ACM رش پہ جاؤں گا تو وہاں پہ میں ٹریفک چیک کروں گا. یہاں پہ تو شو نہیں ہو رہا، لیکن وہاں پہ ہم چیک کریں گے. اچھا جی آگے چلتے ہیں. بیک لنکس 825 ہے LD، اوکے یہ بھی صحیح ہے فی الحال. ٹھیک ہے، ڈائگنوسس پہ جائے. ہمارا بنیادی چیز جو آن پیج SEO میں آتا ہے وہ یہ ہے. URL میں ہم نے 13 کریکٹر لکھا ہے، یہ بیسٹ ہے. کینانیکل ٹیگز بھی صحیح ہے. ٹائٹل 66 کریکٹر تک ہے، یہ بھی صحیح ہے. ساتھ میں 70 میکسیمم ہونے چاہیے، 66 بیسٹ ہے. میٹا ڈسکرپشن میں ہم نے 136 کریکٹر لکھے ہیں، یہ یہاں پہ آپ کو 300 کریکٹرز ہونے چاہیے. یہ جو پہلے ہم نے کہا تھا ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسلام آباد پرووائڈ، جو میں نے کہا کہ تھوڑی سی گرامیٹل مسٹیکس بھی ہے، تو یہاں پہ میں آپ کو فوکس کرنے کی بتاؤں گا کہ اس کے لیے ضرور کی ورڈ ریسرچ کریں، اور ساتھ میں کم از کم 160 کریکٹر اور میکسیمم 300 کریکٹر آپ اس یوز کریں یہاں پہ، تاکہ یہ میٹا ڈسکرپشن اچھا نظر آئے اور ساتھ میں اس کی ویب سائٹ پہ ٹریفک بھی زیادہ ہو. میٹا کی ورڈ جو پہلے بھی بتایا مسنگ ہے، یہاں پر بھی 0 شو ہو رہا ہے. ہیڈنگ میں آپ کو ایک مسئلہ درپیش ہے. ہر ویب سائٹ میں ایک H1 ہیڈنگ ضرور ہونا چاہیے، یہاں پہ آپ کی 0 ہے. تو یہ دیکھیں کہ VC your page implement HTML heading but H1 through H3 heading do not appear, this should be corrected. یہ H1 ٹیگنگ جو ہے نا بیسٹ SEOs کے لیے ہمیں H1 ٹیگنگ کی سب سے بڑی ضرورت ہوتی ہے. یہاں پہ H1 ٹیگنگ آپ کی ویب سائٹ میں نہیں ہے، اس کو بھی ٹھیک کرانا ہوگا. آل امیجز ہیو الٹ ایٹریبیوٹ
अल्ट टैग्स जो इमेजेस आपने अपनी वेबसाइट पे अपलोड की हैं, तमाम की तमाम पर आपने अल्ट टैग लगाए हुए, लेकिन यहाँ पे मैं फिर दोबारा कहूँगा कि क्या वो इमेजेस जो आपने लगाए हैं, अल्ट टैग्स जो इमेजेस पे आपने अल्ट टैग्स लगाए हैं, क्या उसके लिए कीवर्ड रिसर्च हो चुकी है कि नहीं। अगर हो चुकी है तो बेस्ट है, अगर नहीं हुई है तो कीवर्ड रिसर्च ज़रूर करें, क्योंकि बाज़ औक़ात गूगल इमेज सर्च में अगर कोई कीवर्ड्स पुट अप करता है तो आपकी वेबसाइट से वो इमेज शो होता है और उस वहाँ से आपकी वेबसाइट पे वो आ जाता है। अगला जो इशू हमें फेस हो रहा है वो आपकी वेबसाइट पे ब्लॉग्स जो है ना कि वर्ल्ड जो है ना वो HTML कोड और ये ब्लॉग्स वगैरह, ये इसकी रेशो बहुत कम है। ये 15% तो उन्होंने लिखे, लेकिन मेरे ख्याल से ये 20% तक कम अज़ कम होना चाहिए, 11.91%। तो मेरे ख्याल से 50 तक आर्टिकल जो 1500 वर्ड्स हो वो आपकी वेबसाइट के लिए ज़रूरी है। 1500 वर्ड्स आर्टिकल आपने 1500 वर्ड्स आर्टिकल आपने अपनी वेबसाइट पर अपलोड करने हैं, तो ये इशू ख़त्म हो जाएगा। ये इस वजह से कि मुख्तलिफ़ पेजेस पे मुख्तलिफ़ कीवर्ड्स, एक तो ये होता है कि SEO में कि एक पेज को एक ही कीवर्ड पर फोकस करना होता है, उस पर रैंक करना होता है। तो अगर 50 कीवर्ड्स आप यूज़ करें मुख्तलिफ ब्लॉग्स में जो आपकी डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड है, तो वहाँ से आपको ट्रैफिक अच्छी आएगी। इस वजह से SEO में या यहाँ पे अगर देखें तो takes away stimulus is not direct ranking factor per se, but there are many factors related to the ratio that indicate best SEO practice and thus may indirectly result in high search ranking. तो या फिर उन्होंने एक आर्टिकल, इस आर्टिकल में अगर हम जाए तो उन्होंने यही बातें की जो मैंने आपको बताई हैं। We said your website have frame usually not problem passive, but they are usually properly, जो frames आपने implement किए हैं उसको properly use करना होगा। Flash not detected, ये best है। Micro format schema, the open graph Twitter card, AMP accelerated mobile pages, ये अगर आपने, ये ऐसा होता है कि ज़्यादातर आजकल जो है ना ये विज़िटर मोबाइल पेज मोबाइल से आते हैं। फर्ज करें मैं आपकी वेबसाइट मोबाइल पे विज़िट कर रहा हूँ, तो क्या आपकी वेबसाइट मोबाइल पे सही तरह से शो हो रही है या नहीं। उसके लिए हमें एक AMP वैलिडेटर की ज़रूरत होती है, जो एक प्लगइन की सूरत में वर्डप्रेस में हमें इजीली अवेलेबल होती है कि आपने AMP इम्प्लीमेंट किया है अपनी वेबसाइट पर। ये हम यहाँ पे जो पहले मैंने ये लिंक दिया हुआ था AMP वैलिडेशन के लिए, जो मैंने आपका ये marketest.p की आपको वेबसाइट दिया था, यहाँ पे डायरेक्टली उन्होंने चेक किया है कि नॉट इन NMP पेज, URL is not in NMP और nor does it link to an NMP page। मतलब ये कि आपकी वेबसाइट पे AMP इंस्टॉल नहीं हुआ है। अच्छा, इसको हम एक प्लगइन है उसके ज़रिए हम इसको ठीक कर सकते हैं। Robotic simul language encoding Favicon, it is good that you have Favicon image जो मैंने पहले बताया था कि वो जो आपने Favicon इमेज दिया तो वह ऑरेंज कलर का M आपने लिखा है, लेकिन उससे पहले कि हाइफिन है, अगर उस हाइफिन को हटा दे और M को थोड़ा बड़ा कर दे तो फिर ये वाज़ेह हो जाएगा कि कौन सी वेबसाइट है और कौन सी नहीं है। अच्छा जी, आगे चलते हैं। इंटरनल और एक्सटर्नल इसको हम बाद में चेक करेंगे। अभी मैं जाऊंगा ACMrush पर, वहाँ से बाकी इंफॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा कि वेबसाइट में कोई ये AMP तो हो चुका। अच्छा, ये पेज स्पीड जो मैंने अभी AMP की वजह से जो मोबाइल से हमें यूज़र आते हैं उसकी परफॉर्मेंस आप देख लें, वो 31 है। मतलब ये कि अगर आपकी वेबसाइट मोबाइल पे ओपन होती है, ये जो स्क्रीनशॉट दिखाया हुआ है मैं ये एक्सपेंड कर देता हूँ, तो ये 31 है। मतलब ये कि मोबाइल पे आपकी वेबसाइट की परफॉर्मेंस बहुत बुरी है। ये कम अज़ कम 90 to 100 तब तक ये ग्रीन नहीं होगा जब ये 90 प्लस नहीं हो जाता। कोशिश करेंगे कि इसको 50 प्लस तक ले जाए, ऑरेंज कलर तक ले जाए, तो बाद में हम उसको दोबारा रिव्यू करके देख सकते हैं कि क्या इशू सामने आ रहे हैं। अब ये इशू कौन कौन से हैं,
तो एक तो ये कि फर्स्ट कंटेंटफुल फैन 4.5 सेकंड लेते हैं। बेस्ट एसईओ के लिए हमें 1 से 3 सेकंड तक पेज लोड होना चाहिए, और ब्लॉकिंग टाइम जो है 1050 मिली सेकंड है। ये 1 घंटा पहले जो मैंने चेक किया था तो ये 600 आ रहा था। ये एक वेरिएबल वैल्यूज़ है, ये बिल्कुल टू द पॉइंट और एग्जैक्ट वैल्यू नहीं है। एक एवरेज और सजेस्टिव वैल्यूज सामने आते हैं, लेकिन इससे भी हमें वेबसाइट की परफॉर्मेंस का पता चल जाता है। अगर हम डेस्कटॉप पर देखें इसकी परफॉर्मेंस, आपकी वेबसाइट की जो परफॉर्मेंस वेबसाइट पर, वो थोड़ा बेस्ट है। मतलब ये कि मोबाइल एसईओ पर आपने इतना फोकस नहीं किया है जितना डेस्कटॉप पर किया है। लेकिन डेस्कटॉप पर भी मेरे ख्याल से ये कुछ दिनों पहले आपने अपनी वेबसाइट रीडिज़ाइन किया था, उसकी वजह से भी एसईओ इफेक्ट हुई है। तो डेस्कटॉप पर आपकी परफॉर्मेंस 71 है, इसको 90 तक ले जाना ज़रूरी है। यहाँ पे अगर हम देखें 21.3 सेकंड टाइम ऑफ इंटरेक्टिव जो है ना, 21.3 सेकंड मोबाइल पे शो हो रहा है, और टाइम इंटरेक्शन डेस्कटॉप पर जो है ना 4 सेकंड शो हो रहा है। इसको 3 तक लाना है, 2 तक लाना है, 1 तक अगर हो सके। ये 2 ग्रीन नज़र आ रहे हैं, ये सही है। ये बाकी में इशू है, लेकिन थोड़ा बहुत इशू है, इंशाल्लाह इसको भी कवर कर सकेंगे। मुख्तलिफ इश्यूज़ की वजह से, मुख्तलिफ टेक्निक्स की वजह से। एक तो इमेजेस हम अक्सर हेवी साइज़ की अपलोड करते हैं, 2-3 MB के, उसको भी रिसाइज करना पड़ेगा। वो तो आपकी वेबसाइट डिटेल से चेक करने के बाद पता चलेगा। ये देखिए, ये प्रॉपर साइज इमेज जो है ना, ये यहाँ पे शो हो रहा है 177 KB। मेरी एसईओ के लिए 100 KB, लेकिन मैं खुद जो एसईओ करता हूँ तो मेरी कोशिश होती है कि 90 KB तक मैं इमेज अपलोड करूँ, और उसकी जो डायमेंशन है वो भी मुतासर ना हो, साथ में रेजोल्यूशन भी मुतासर ना हो। तो उसके लिए मैं एक ऑनलाइन एक वेबसाइट है, ऑनलाइन इमेज resizeimage.net, अपनी वेबसाइट के लिए और क्लाइंट की वेबसाइट के लिए मैं ये वेबसाइट यूज़ करता हूँ। अच्छा जी, आगे चल के देखते हैं। ये तो मोबाइल और डेस्कटॉप पर आपकी वेबसाइट की एसईओ हमने देख ली। अच्छा, आगे चलते हैं अभी SEMrush और चलो उबर सजेस्ट पे भी चेक करते हैं, और साथ में मोज पे भी चेक कर देते हैं। ये तो ठीक है। मोज पे हमें इसकी डोमेन अथॉरिटी का पता चल जाएगा। उबर सजेस्ट और SEMrush पे हम इसकी ट्रैफिक और दीगर चीज़ें को पता लगा सकेंगे। ये भी हो गया, और साथ में इंटरनेट थोड़ा स्लो है। एनालाइज उबर सजेस्ट। अच्छा जी, आपकी वेबसाइट की जी जो डोमेन अथॉरिटी है वो 13 है। इसको हमने 30 तक, मिनिमम 30 तक ले जाना चाहिए। 30 तक जो वेबसाइट की डोमेन अथॉरिटी होती है वो बेस्ट होती है, यानी उसकी एसईओ बेस्ट होती है। तो साथ में हम इसकी स्पैम स्कोर भी चेक करेंगे अभी कि चलो ये मोस का पहले कर दें। तो ये स्पैम स्कोर हमें शो हो रहा है 1%, ये भी बेस्ट है, इसमें इतना इशू नहीं है। 1 to 3% तक ये सही है। तो कोशिश करेंगे कि 1% को भी क्लोज कर ले, ख़त्म कर ले। वो तो अगर आपकी वेबसाइट तक एक्सेस हो जाए तो इंशाल्लाह ये इतना मसला नहीं होगा। दूसरा ये कि 3% तक क्लाइंट अक्सर अलाउड करते हैं। गूगल भी 3% तक अलाउड कर सकता है। अगर स्पैम स्कोर 3% से ज़्यादा हो तो फिर गूगल पर आपकी वेबसाइट इंडेक्स नहीं हो सकती। ये तो स्पैम स्कोर हो गया। यहाँ से हम एडिट और दीगर चीज़ें भी कर सकते हैं, लेकिन ये वीडियो फिर लंबी हो जाएगी। उबर सजेस्ट, अच्छा ये SEMrush पर मैंने आपकी वेबसाइट लिंक दे दिए। तो अथॉरिटी स्कोर SEMrush पर 14 आ रहा है, वो मोज पर 13 था, यहाँ पे 14 है। ट्रैफिक हमें 22 मिल रहा है। अभी जो पहले मैंने कहा था वहाँ पे शो हो नहीं हो रहा था, लेकिन यहाँ पे ये 22 दिखा रहा है। इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स आपने 9 तक इस्तेमाल किए, जिससे 3 यूज़र्स आपकी वेबसाइट पर आ चुके हैं।
कमर्शियल कीवर्ड्स आपने 13 इस्तेमाल किए, जहाँ से 19 यूज़र आपकी आ चुके हैं। ट्रांसलेशनल कीवर्ड 8% तक, यानी 2 कीवर्ड्स आपने यूज़ किया है और उस पर कोई ट्रैफिक नहीं आया है। क्योंकि आपकी ये वेबसाइट एक सर्विसेज प्रोवाइड वेबसाइट है, तो इस पर जो लैंडिंग पेज है, इस पर हम कमर्शियल कीवर्ड्स यूज़ करेंगे। हाँ, एक बात मैं भूल गया था, जो पहले आपकी वेबसाइट जो लुक था, जिसमें वो जो फर्स्ट ये वर्ल्डिंग सामने नज़र आ रही थी, लेट्स टेक योर बिजनेस टू नेक्स्ट लेवल, ये सब चीज़ें, इसमें भी हमने कीवर्ड्स जो है ना यूज़ करना है। ये जो हमने ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस इन वेबसाइट डिज़ाइन एंड डिजिटल मार्केटिंग, इस पे भी हमने एक ख़ास कीवर्ड्स पर इस लैंडिंग पेज को जो है ना इम्प्रूव करना है। अच्छा, तो इंफॉर्मेशनल कीवर्ड्स को हम ब्लॉग में यूज़ करेंगे और कमर्शियल कीवर्ड्स को हम सर्विसेज प्रोवाइड की जो पेजेस है वहाँ पे यूज़ करेंगे, जैसा कि ये SEO सर्विसेज है, गूगल एड्स है और सोशल मीडिया मार्केटिंग। इसके अंदर हम अगर हम जाए तो वहाँ पर हम ये कमर्शियल कीवर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि ये पेज हमारे पास सामने आ चुका है। हम क्या क्या कर सकते हैं, कितने प्रोजेक्ट हमने किए हैं, कितने क्लाइंट हमसे सेटिस्फाइड है और अभी तक हमारे साथ कितने यूज़र एक्टिव हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पे सोशल मीडिया मैनेजमेंट सर्विसेज, ये जो सब चीज़ें आपने लिखी है, इसके लिए भी कीवर्ड रिसर्च की ज़रूरत पड़ेगी। बैकलिंक 886 है, लेकिन क्या ये बैकलिंक्स डू फॉलो है या नो फॉलो है, इसकी जांच पड़ताल की ज़रूरत पड़ेगी। डू फॉलो बैकलिंक्स आपकी वेबसाइट पर ज़बरदस्त ट्रैफिक लाती है, जबकि नो फॉलो पर आपकी वेबसाइट की अथॉरिटी बिल्ड होती है लेकिन ट्रैफिक इतना नहीं आ सकती। डोमेन आपका .fk के हैं, तो इस वजह से, और सर्विसेज भी आप पाकिस्तान बेस पे प्रोवाइड करते हैं, तो ऑलरेडी आपकी ट्रैफिक जो है 19 ट्रैफिक जो है ना 86% तक वो पाकिस्तान से आती है। तो जितनी भी कीवर्ड रिसर्च हम करेंगे उसका बेस लाइन हम पाकिस्तान सेट करेंगे। पहले जो हमने जिक्र किया कि यार ये वेबसाइट जो है ये थोड़ा स्लो चल रहा है, तो उसकी एक वजह ये डोमेन पर भी डिपेंड करती है कि कहाँ से आपने ये डोमेन बाय की है। अच्छा जी, साथ आगे चलते हैं। ऑर्गेनिक सर्च ट्रैफिक 22 पेड सर्च बैकलिंक्स, ये सब हमें नज़र आ रहा है। अच्छा, पेड कीवर्ड्स के लिए हमारे पास डेटा इतना नहीं है। ये जब सिंपल टेक्स्ट एड, अच्छा ये हमारे पास है फॉलो लिंक्स जो 853 है, 886 टोटल बैक लिंक्स है और 33 हमारे पास नो फॉलो है। इसको भी चेक करने की ज़रूरत पड़ेगी। बैक लिंक्स टाइप्स जो है ज़्यादातर टेक्स्ट है, इमेजेस में है, फॉर्म और फ्रेम आपके पास आपकी वेबसाइट में नहीं है। अच्छा, ये बैक लिंक्स आपने ये वेबसाइट्स वहाँ पे आपने लगाई है, ये पहले 4 फॉलो है और आखिरी जो है ये नो फॉलो है। इसको अगर हम आगे जाएं तो डिटेल से इसको चेक कर सकते हैं, लेकिन अभी तक की वीडियो 25 मिनट तक तकरीबन मुकम्मल हो चुकी है। अगर इसको मैं डिटेल से एक एक चीज़ डिस्कस करूँगा तो 2-3 घंटे आसानी से लग जाएंगे। अच्छा जी, ये SEM रश पे आपकी वेबसाइट की थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन मैंने आपको प्रोवाइड की। अब आते हैं उबर सजेस्ट पर। तो उबर सजेस्ट में SEO इशू जो सामने आ रहा है, वन इशू विद नो साइट मैप डॉट XML। साइट मैप जो है ना वो उसकी एरर SEM उबर सजेस्ट पे सामने आ रही है। बाकी जो 3 फैक्टर्स हैं वो सही है। अच्छा जी, कनेक्ट टू गूगल टू ट्रैक योर ट्रैफिक। अच्छा, ये गूगल उबर सजेस्ट को गूगल एड्स के साथ कनेक्ट करेंगे तो ये हमारे पास यहाँ पे डेटा आ जाएगा। ये भी सामने कीवर्ड्स रैंकिंग टॉप 3 टॉप 10। अच्छा, नॉट रैंकिंग, ये एक सारा मसला यहाँ पे कीवर्ड्स का है। अच्छा, आगे चल के देखते हैं। बैकलिंक्स यहाँ पे 0 शो हो रहे हैं, ठीक है। साइट एडिट पे जाएं। अब यहाँ पे हम साइट एडिट करेंगे।
یہ Uber suggest this call will take 10 minutes on average, will notify you when call is complete via alert. تو یہاں سے ہم ٹریفک اوور ویو پر جاتے ہیں. سائٹ ایڈٹ جو ہے نا وہ تھوڑا ٹائم لے گا 10-15 منٹ تک. وہ اگر رپورٹ جنریٹ ہو جائے تو میں آپ کو واٹس ایپ کر دوں گا. لینگویج کے لیے میں پاکستان انگلش سلیکٹ کروں گا اور یہ آلریڈی یہ سرچ آرگینک کی ورڈز 71 ہے. آرگینک منتھلی ٹریفک 13, SEM رش پر 22 اور اوبر سجیسٹ پر 13 شو ہو رہا تھا. ان دونوں کی اگر ہم ایوریج نکالیں تو 15-16 تک آپ کی آرگینک ٹریفک ہے. ڈومین اتھارٹی جو موس پہ ہم نے چیک کیا تھا 13 اور SEM رش پر 12 اور اوبر سجیسٹ پر بھی 13, مطلب یہ کہ 12-13 کے قریب آپ کی جو ہے نا ڈومین اتھارٹی ہے. 808 نو فالو 11, وہاں پہ نو فالو 33 شو رہتے ہیں, یہاں پہ 886 وہاں پہ, اور یہاں پہ 800 بیک لنکس. ٹریفک کو ہم جون 2022 میں 18 وزٹرز آئے تھے, لیکن یہ پہلے آپ کی وزٹرز کم تھی. یہاں پہ اگر میرے خیال سے آپ نے یہ واٹس ایپ پہ مجھے بھی ایک لنک سینڈ کیا تھا, دوسرے فرینڈس کو بھی سینڈ کیا تھا, اس وجہ سے یہ جون میں وزٹر تھوڑی اچھی ہے. ہمارا جو بنیادی مقصد ہے یہ آرگینک منتھلی ٹریفک ہے, اس کو فوکس کرنا ہے. ڈائریکٹ ٹریفک ہمیں نہیں چاہیے. ڈائریکٹ ٹریفک کی جو ہے نا اس سے گوگل رینکنگ اچھی نہیں ہو سکتی, آرگینک ٹریفک سے بہت زیادہ بہتر ہو سکتی ہے. کی ورڈ رینکنگ جو آپ نے اپنی ویب سائٹ کے لیے کی ورڈز نکالے ہیں اور جس کی ورڈز پر آپ چاہتے تھے کہ اس کو میں رینک کر لوں, تو اس کا یہ گراف ہمیں شو ہو رہا ہے. لیکن یہاں پہ میں گرین ایک بھی کی ورڈ میرے سامنے نظر نہیں آ رہا. تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جولائی ابھی پریویس منتھ کی میں بات کروں تو 0 کی ورڈ رینک ہے ان پوزیشن 1 to 3, 0 کی ورڈ رینک ان پوزیشن 4 to 10, 35 کی ورڈ رینک ان پوزیشن 11 to 50, 36 کی ورڈ رینک ان پوزیشن 51 to 100. تو اب کی ورڈز یہاں پہ پہلے تھوڑا کم ہوئے تھے, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ آپ کی ورڈ ریسرچ میں اور یہ کی ورڈ رینکنگ میں بہتری آ رہی ہے. اس کو اب یہ ریڈ اور اورنج کلر ہے, یہ رینکنگ فیکٹر 1 تا 100 تک آپ کے دکھا رہا ہے, اس کو ہم نے گرین کرنا ہے. اور انشاءاللہ یہ جو لائن ہے جو سب سے زیادہ دکھائی دے رہی ہے جولائی 2022, امید ہے نیکسٹ منتھ میں یہ گرین ہو جائے. کیونکہ اگر کی ورڈ ریسرچ کر لے, یہ ضروری نہیں کہ آپ اس کی ورڈ پر کوئی آرٹیکل لکھ لیں اور اس کو اپنی ویب سائٹ پہ ڈال لیں تو وہ 1-2 دن میں رینک ہو جائے گا. یہ ایسا نہیں ہے. کبھی کبھی یہ مہینوں بھی لے سکتے ہیں, دن بھی لے سکتے ہیں, لیکن وقت ضرور لیتا ہے. اچھا جی, ٹاپ SEO پیجز جو آپ کی ابھی تک SEO پیجز ہیں, یہ میرے خیال سے یہ لینڈنگ پیج ہے marketers.fi کے. 8 وزٹر آئے ہیں. میکڈونلڈ پاکستان سیلیبریٹنگ سندھی کلچر ڈے, یہ میرے خیال سے ایک آرٹیکل آپ نے لکھا ہوا ہوگا, میں نے اندر چیک نہیں کیا ہے, بلاگز یا دیگر. نیو ایج کیبل AD goes viral because of money heist 000. ابھی تک آپ کی جو لینڈنگ پیج ہے اس پہ وزٹر ہے. فیس بک سے آپ کو جو پہلے جو ہم نے بتایا کہ فیس بک سے آپ کی ٹریفک بہت کم ہے, وہ یہاں پہ 46 ہے. اور پینٹریسٹ اور یہ پتہ نہیں کس چیز کیا بلا ہے, لیکن فیس بک سے آپ کی جو لینڈنگ پیج پر 46 وزٹر آئے ہیں, اور دیگر جو بلاگز اور دیگر آپ نے آرٹیکل یا وغیرہ جو بھی ہے وہاں پہ کوئی ٹریفک نہیں آیا, یعنی سوشل مارکیٹنگ کی ضرورت ہے. اچھا, SEO کی ورڈز آپ نے میکڈونلڈ پاکستان یوز کیا ہے, جس کی جو 22,200 تک والیوم ہے, اور اسٹیمیٹڈ وزٹ آپ کی ویب سائٹ پر 3 آئے ہیں. اور SEO ڈیفیکلٹی جو ہے the position of related rank in the Google search is 49. یہاں پہ یہ جو شو ہو رہا تھا 51-200, یہ اس کے 11-250, یہ اورنج. اس اورنج میں آپ کی ویب سائٹ یہ لنک سے وہاں پہ شو ہو رہا تھا. اچھا, یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کمپنی اور ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسلام آباد, یہ کی ورڈز آپ نے یوز کی. یہ والیوم ہے اور آپ کی پوزیشن اور ساتھ میں آپ کی ویب سائٹ پر وزٹر.
تو یہ تھوڑا بہت آپ کی ویب سائٹ کے بارے میں میں نے آپ کو یہ جانکاری دے دی. ساتھ میں اگر ہم یہ سائٹ ایڈٹ چیک کریں تو میرے خیال سے یہ مکمل ہو چکا ہے. اچھا، سائٹ ایڈٹ کے لیے 5 اگست 2022 سے یہ 12/17 تک ابھی آپ کی، چلو اس کو میں ایکسپورٹ کر کے آپ کو سینڈ بھی کر دوں گا. انفیجیو اسکور جو ہے 77 ہے. یہ یہاں پہ لکھا ہے گریٹ. آرگینک منتھلی ٹریفک آپ کی 13 ہے. اس کو بیسٹ کرنا ہوگا، اس کو 500 تک منیمم لے جانا ہوگا. آرگینک کی ورڈ آپ نے 71 یوز کیے ہیں، یہ بھی اچھا ہے. بیکنگز بھی اچھی ہیں. ایس یو ایشوز جو آپ کی سامنے آ رہی ہے وہ ہے 10 پیجز ہے. لو ورڈ کاؤنٹس ڈیٹیل میں جائیں گے تو ہم کو وہ پیجز بھی نظر آ جائیں گے کہ جہاں پہ آپ کی ورڈنگ جو پہلے ہم نے 11.93% جو آپ کی شو آتا، جو میں نے کہا تھا کہ 20% تک لے جانا، HTML ٹیکسٹ جو ہے نا وہ 20% تک لے جانیں گے. تو یہ وہ پورٹ فولیو سیکشن، زیادہ تر جو ہے نا پورٹ فولیو سیکشن میں آپ کی ورڈ کاؤنٹس کم ہے. یہ دیکھیں، یہ ورڈ کاؤنٹس 11، یہ 119، 4، 0. اس یو کے لیے منیمم 700 اور بیسٹ جو ہے نا 1200 تک ہونی چاہیے، کیونکہ یہ پورٹ فولیو میں کوئی بھی اتنا ڈیٹیل سے نہیں لکھ سکتا. لیکن کوشش کریں گے کہ پورٹ فولیو کے لیے بھی اگر ممکن ہو سکو تو 500 ورڈز تک 250 300 تک ورڈنگس کریں تو یہ ایشو ختم ہو جائے گا. اچھا جی، آگے چلتے ہیں. ایشوز کے بعد جو 10 پیجز پر اچھا 5 پیجز ود ڈپلیکیٹ میٹا ڈسکرپشن، یہ ایک ایشو اوور سجسٹ نے ہمیں نکالا ہے. یہ ڈپلیکیٹ میٹا ڈسکرپشن، اس کو چینج کرنا ہوگا. یعنی کہ 5 پیجز ایسے ہیں جہاں پہ آپ نے ایک جیسی میٹا ڈسکرپشن لکھے ہیں. یہ ہم یہاں سے ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی پورٹ فولیو اور مارکیٹرز، یہ ایک میٹا ڈسکرپشن ہے. اور یہ وہ 5 ویب پیجز ہیں آپ کی ویب سائٹ کی جہاں پر یہ میٹا ڈسکرپشن یوز ہوا ہے. تو اگر ہم اس کو اوپن کریں گے، پھر اس کو اوپن کریں گے، یہ 5 الگ الگ ویب پیجز ہیں. اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا کہ ہر ایک پیج کے لیے، ویب پیج کے لیے الگ الگ کی ورڈ ہونا چاہیے. لیکن یہاں پہ 5 کے لیے ایک جیسا میٹا ڈسکرپشن لکھا ہے. اس کو ہم چینج کریں گے انشاءاللہ. اچھا، آگے چلتے ہیں. یہ we have discovered 91 pages on your site and later you need to fix 5 pages with duplicate title tags. میرے خیال سے وہ بھی میٹا ڈسکرپشن والے ہوں گے. ڈیجیٹل مارکیٹنگ پورٹ فولیو جو پیجز ہیں، جو ٹائٹل ٹیگز ہیں، اس میں بھی آپ نے ان 5 پیجوں کے لیے ایک جیسا ٹائٹل ٹیگ یوز کیا ہے. اچھا، آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ اور کیا کیا ہے. پیج اسٹیٹس سکسیسفل 65 بلاکڈ، 11 پیجز بلاکڈ ہیں. سی آل پیجز میں ہم جائیں تو ہم یہاں پہ دیکھ سکیں گے کہ کون سے پیجز بلاک ہیں، کون سی میں ایرر شو ہو رہا ہے. یہ روبوٹ میٹا ٹیگ یہ بلاکڈ ہے، بروکن ہے. 404 ایرر یہاں پہ شو ہو رہا ہے. ناٹ فالو ایٹریبیوٹ روبوٹ میٹا ٹیگ بلاکڈ کیے ہوئے ہیں. یہ ایشوز ہیں، اس کو بھی سارٹ آؤٹ کرنا پڑے گا. اچھا، آگے چل کے دیکھتے ہیں. یہ جو میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ ڈیسک ٹاپ کے لیے اور ساتھ میں ہم یہ موبائل کے لیے. تو ڈیسک ٹاپ پر ہم اگر جائیں، ڈیسک ٹاپ لوڈ ٹائم تو نو ڈیٹا اویلیبل، وہ میں نے پہلے بھی چیک کیا تھا، وہ 71 آ رہا تھا. انٹریکٹیو جو ہے نا وہ 4 سیکنڈ آ رہا تھا. تو یہاں پہ the time takes page response to visitor click less than 100 ملی سیکنڈ، لیکن 1 to 3 سیکنڈ تک ہونا چاہیے. ویژول اسٹیبلٹی نو ڈیٹا اویلیبل، یہ یہاں پہ ڈیٹا اویلیبلٹی شو نہیں ہو رہا. موبائل کے لیے بھی ڈیٹا اویلیبلٹی، لیکن وہ میں نے وہ دوسری ٹول سے آلریڈی چیک کیا گیا. وہ جو پیج انسائٹ اور AMP ویلیڈیٹر، وہاں سے میں نے چیک کیا تھا تو وہ سارٹ آؤٹ ہو گیا. تو یہ تھا آپ کی ویب سائٹ کی بیسک SEO
جو میں نے آپ کو بتا دی، امید ہے اس سے آپ کو پتہ چلا ہوگا کہ یہ جو سارے ایشوز جو میں نے ابھی یہ بتا دی، اس کو میں حل کر سکتا ہوں، یہ اتنے ایشوز نہیں ہیں، یہ آپ خود بھی کر سکتے ہیں، مجھ سے بہتر آپ ایسے ہو جانتے ہیں کیونکہ آپ سروسز پرووائڈ کر رہے ہیں کلائنٹس کو، ساتھ میں اگر ہو سکیں تو کلائنٹس کی جو SEO ویب سائٹ آ جائے آپ کے پاس SEO کے لیے، تو ایسی جو ایشوز جو میں نے آپ کو اس ساری ویڈیو میں ڈسکس کی، ایسی ایشوز سامنے اگر آ جائے تو اس کے لیے میں حاضر ہوں انشاءاللہ، وہ میں آپ کو اچھی طریقے سے دے سکتا ہوں، وہ پرابلم سارٹ آؤٹ کر سکتا ہوں۔ اچھا، تو یہ تھا آپ کی ویب سائٹ مارکیٹسٹ کی بیسک SEO اور ٹیکنیکل SEO کا۔ مجھے ٹیکنیکل SEO میں کچھ چیزیں مجھے آتی ہیں، لیکن وہ زیادہ تر ویب ڈیولپمنٹ جو ویب ڈیولپرز ہیں ان کا کام ہوتا ہے، تو اس میں اتنا ایکسپرٹ نہیں ہوں۔ آن پیج SEO اور آف پیج SEO جیسے بیک لنکس کے لیے بھی میرے پاس ویب سائٹ ہے جس سے میں نے بات کی ہے، تو انشاءاللہ اگر کوئی ایشو ہو، کوئی مسئلہ ہو، دیگر کوئی کویسچنس اس سے ریلیٹڈ ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ ساتھ میں یہ آپ کی جو اوبر سجیسٹ نے یہ SEO ایڈٹ میں نے ڈاؤن لوڈ کی ہے، اس کو میں آپ کو انشاءاللہ واٹس ایپ کر دوں گا۔ اوکے، سی یو، اللہ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ السلام علیکم۔